क्या वाक़ई इस बार मैदान जंग बनने जा रहा है? पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान किन नुकात के ऊपर इत्तेफाक हुआ है? आर्मी चीफ ने हंगामी बुनियादों पर वाखन पट्टी का दौरा किया है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान आखिर चल क्या रहा है? आज के इस व्लॉग में तमाम चीज़ें आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 16 नवंबर 2025 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको मालूम है कि इस खत्ते के अंदर जो अफगानिस्तान का मौक़िफ़ है पाकिस्तान की सरहद को लेकर, अफगानिस्तान जो है वो फर्जी करखा इसको कहता है, पाकिस्तान ही कहता है कि बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर तस्लीम शुदा ये सरहद है। लेकिन ऐसा मामला पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इस खत्ते को लेकर फ़कत इन दो ही ममालिक का नहीं है, बल्कि ताजिकिस्तान का भी एक कंसर्न अफगानिस्तान के साथ है, पाकिस्तान के साथ नहीं है। आपको ये मालूम है कि ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो है ये 1300 किलोमीटर ये पट्टी है, सरहदी पट्टी है, और इसके दरमियान जो हमेशा एक तनाज़ा रहता है वो सरहदी तनाज़े का रहता है। दोनों ममालिक के दरमियान सोवियत यूनियन के ज़माने में ही एक लाइन को ड्रॉ कर दिया गया था कि इस साइड के ऊपर ताजिकिस्तान है और इस साइड के ऊपर अफगानिस्तान है, लेकिन दोनों हदूद के मामले के ऊपर आपस में इनके दरमियान जो है वो तनाज़ा या अख्तलाफ जो है वो रहता है। और बिलखुसूस वो इसलिए ज़्यादा रहता है दरियाए आमू की वजह से। आपको पता है कि दरिया है, कभी पानी की वजह से ज़मीन अफगानिस्तान साइड पर होती है, तो कभी ज़मीन जो है वो ताजिकिस्तान साइड के ऊपर होती है, और फिर छोटे छोटे कुछ जज़ायर भी बन जाते हैं, जजीरे टाइप बन जाते हैं, और फिर उसकी बुनियाद के ऊपर ताजिकिस्तान कहता है कि हमारी हदूद के अंदर है, अफगानिस्तान ये कहता है कि हमारी हदूद के अंदर है। बिलखसूस 2021 में जो काबुल रजीम, अफगान रजीम आती है, उसके बाद ताजिकिस्तान जो है वो अपनी सरहदों के ऊपर अपनी मैन पावर, अपनी फ़ौज को, अपनी नफरी को बढ़ा देता है, और अफगान तालिबान ये कहते हैं कि ताजिकिस्तान जो है वो हम पर हमला करना चाहता है या फिर हमारी ज़मीन को कब्जे में लेना चाहता है, और ये जो नफरी बढ़ा रहा है ये सरहदी कशीदगी को मज़ीद बढ़ावा देगी। लेकिन जो ताजिकिस्तान है वो ये कहते हैं कि हम अपने मुल्क की हिफाजत के लिए, क्योंकि कुछ मुसल्लह जत्थे कलदम तंजीमें अफगानिस्तान की सरजमीन पर मौजूद है, तो हमें यह खदशा है कि वो इस सरहद का फ़ायदा उठाते हुए हमारे मुल्क के अंदर कहीं आ ना जाए। तो ये एक तनाज़ा ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान भी रहता है। अब मामला क्या हुआ है? मामला बड़ा दिलचस्प हुआ है। एक साइड के ऊपर अफगानिस्तान की तरफ से यह ऐलान किया गया कि हम पाकिस्तान से तिजारत का बाइकआउट कर रहे हैं। तिजारत की एक और चोरी पकड़ी गई है, वो भी मैं वीडियो के आखिर में आपके सामने रखूंगा। लेकिन जैसे ही पाकिस्तान के साथ तिजारत बंद करने का ऐलान किया गया और उसके बाद ये कहा गया कि हम अब मुतबादिल ढूंढेंगे, उसके कुछ ही दिनों के बाद ताजिकिस्तान के जो वज़ीर दिफा हैं वो पाकिस्तान आते हैं, पाकिस्तान को दौरा करते हैं, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ मुलाकात करते हैं। इस मुलाकात के खदोखाल नहीं बताए गए। इस चीज़ से आपको अंदाज़ा होता है कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहम और हसासियत के ऊपर ये मबनी मुलाकात होगी, जिसकी जो तमाम जो डिटेल्स हैं वो नहीं बताएगी। लेकिन कुछ तो ऐसा हुआ है जो काबुल रजीम जो है वो समझ गई है कि इस मुलाकात के अंदर क्या बातें की गई हैं। अलबत्ता पाकिस्तान के अंदर इस मुलाकात के बाद कुछ दिफाई हलकों के अंदर वाह खान का नाम एक बार फिर दोबारा से जिंदा हो गया, और वाह खान का जिक्र किया जाने लगा कि क्या पाकिस्तान और ताजिकिस्तान जो है वो मिलकर कुछ एडवेंचर कर सकते हैं। वाह खान भी, आपको ये मालूम होना चाहिए कि वाह खान पट्टी के साथ 4 ममालिक लगते हैं, उनमें से एक ताजिकिस्तान भी है, ज़ाहिर एक पाकिस्तान भी है। तो ताजिकिस्तान एक ऐसा मुल्क भी है जिसके अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात भी कुछ अच्छे नहीं है। पाकिस्तान भी कुछ ऐसी सूरत हाल फेस कर रहा है। तो इस मुलाकात की अहमियत से मुतल्लिक जो काबुल रजीम है वो बड़ी बाखूबी तरीके से इस मुलाकात की अहमियत को जान चुके थे, और यही वो वजह है, बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान की मीडिया ऑफिशियल की तरफ से भी, कि अफगानिस्तान की आर्मी के जो चीफ हैं, आर्मी चीफ हैं कारी फसीउद्दीन, इन्होंने वाह खान पट्टी का दौरा किया है और वहाँ पर अपने यूनिट से मुलाकातें की हैं, सूरत हाल का जायज़ा लिया है, और इसके बाकायदा तस्वीर भी जारी की गई हैं। एक पैगाम देने की कोशिश की गई है, अपने ही लोगों को ये पैगाम देने की कोशिश की गई है कि वाह खान के ऊपर कुछ ऐसा वैसा नहीं हो रहा, हमने सूरत हाल को संभाला हुआ है। हालांकि कभी तो कुछ सूरत हाल बिगड़ी ही नहीं है, तो क्या आपने संभालना है। तो बहरहाल इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और जो ताजिकिस्तान के वज़ीर दिफा है उनके दरमियान जो मुलाकात होना, और उसके अगले ही दिन काबुल के आर्मी चीफ का वाह खान पट्टी का दौरा करना, तो ये तमाम चीज़ें आपस में आपको मिलती हुई एक रब्त बनता हुआ नजर आता है। फिर ये सूरत हाल मजीद उस वक्त भी और गहरी और बाइस तशवीश हो जाती हैं कि इसके अंदर खोस्त सूबे के गवर्नर हैं, उनकी तरफ से अपने जो सरहदों के ऊपर खड़ी हुई फ़ौज है, अफगान फ़ौज है, उन्हें ये कहा गया है, हुक्मनामा जारी किया गया है कि आप जो है अलर्ट रहें किसी भी मुमकिना या जंगी सूरत हाल से निपटने के लिए। और बताया जा रहा है अफगानिस्तान के अंदर जो सहाफ़ी हैं अहमद शरीफ ज़ाद उनका नाम है, उन्होंने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर ये पोस्ट करते हुए लिखा है
کہ کابل یہ سمجھتا ہے، کابل رجیم یہ ان کے پاس کچھ ایسی معلومات ہیں کہ پاکستان آنے والے دنوں کے اندر ایک فضائی حملہ کر سکتا ہے۔ اب اگر فضائی حملہ کر سکتا ہے تو ظاہر ہے پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ بارڈر کے اوپر کھڑی ہوئی فوجیں کیا کر لیں گی، جہازوں نے کون سا پیدل چل کر نیچے بارڈر سے آنا ہے، انہوں نے تو آسمانوں سے فضاؤں کا رسہ اپنانا ہوتا ہے۔ لیکن بہرحال خوست کے جو گورنر ہیں انہوں نے اپنی فوج کو، سرحدی فوج کو الرٹ رہنے کا حکم یہ دیا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی آپ کو تھمتے ہوئے نظر نہیں آ رہی ہے، کشیدگی بڑھتی بھی جا رہی ہے، آپ کو ایک خاموشی ضرور نظر آتی ہے، لیکن یہ خاموشی ایک بڑی طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے، اور اس طوفان سے آگاہ ہے عالمی طاقتیں، آگاہ ہیں۔ رشیا نے، جب یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تازہ ترین یہ بیان سامنے آیا ہے رشیا کی وزارت خارجہ کا، کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے افغانستان اور پاکستان سے یہ کہا ہے، ان کے آفیشل سے یہ کہا ہے کہ ہم ثالثی کا کردار دونوں ممالک کے درمیان ادا کرنے کے لیے تیار ہیں، بشرطے کہ افغانستان اور پاکستان رضامندی کا اظہار کر لے۔ لیکن پاکستان ایسا لگ رہا ہے کہ اب مزید کسی ثالثی کا، کسی ملک کی اس کی پیشکش کو قبول نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان نے قطر کو پیشکش ثالثی کا کردار ادا کرنے کی اجازت دی، ترکی کو دی، اس سے پہلے دیگر ممالک کر چکے ہیں، مگر چین کر چکا ہے، لیکن کچھ حل نہیں نکل سکا، اور افغانستان جو ہے وہ اس کی آڑ میں ٹائم لیتے ہیں تاکہ مذاکرات بھی چلتے رہیں، بیک اینڈ پر وہ اپنی تیاری بھی کرتے رہے۔ تو لگ ایسے رہا ہے کہ پاکستان اس بار اب مزید کسی مذاکرات کے راؤنڈ میں نہیں پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ میں نے کہا کہ تجارت کے حوالے سے ایک چوری پکڑی گئی افغانستان کی، وہ کیا چوری پکڑی گئی ہے؟ افغانستان کے ڈپٹی وزیر اعظم کی طرف سے تو بڑے جوش خطابت کے اندر یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان کا متبادل ڈھونڈیے، اپنے تاجروں کو کہا گیا تھا۔ تو تاجروں کی طرف سے متبادل کیا ڈھونڈا گیا؟ ایران کو ڈھونڈا گیا متبادل کے طور کے اوپر، کہ ہم جتنے بھی اپنے جو سامان ہیں، فروٹس ہیں، سبزیاں ہیں، یہ ہم ایران کے بارڈر پہ پہنچائیں، ایران کے بارڈر کے اوپر تو کوئی رکاوٹ نہیں، وہاں پہ پہنچائیں، اور ایران کے ذریعے پھر ہم پاکستان پہنچائیں، کیونکہ ایران اور پاکستان کی جو تجارت ہے وہ تو بند نہیں ہوئی، تو لہٰذا ہم یہاں پر اس کو تجارت نہیں کرتے۔ یہ افغانستان کے ڈپٹی وزیر اعظم کو معلوم ہونا چاہیے، اسے سمگلنگ کہتے ہیں، یہ تجارت نہیں ہوتی ہے کہ آپ لے کر کے یہاں سے وہاں کریں۔ لیکن پاکستان کے ادارے الرٹ ہے، پاکستان کی سرحدوں پر کھڑی فوج الرٹ ہے، لہٰذا ان تمام چیزوں کو دیکھ لیا گیا، جانچ لیا گیا اور پکڑ لیا گیا، اور تمام جو کنٹینرز، جو ٹرک گھسنے کی کوشش کر رہے تھے ایران کے بارڈر سے پاکستان کے اندر، انہیں روک دیا گیا اور انہیں سائڈ پہ کر دیا گیا، انہیں پاکستان آنے کی اندر رسائی نہیں دی۔ تو یہ کیا ہوا کہ کچھ ہی دنوں کے اندر آپ ایران کے ذریعے دوبارہ پاکستان میں آنے کی کوششیں کر رہے ہیں؟ آپ نے تو متبادل ڈھونڈنے تھے، آپ ڈھونڈیے واخان کے ذریعے، آپ جو بیانات دے رہے ہیں آپ ڈھونڈیے، سینٹرل ایشیا کے ذریعے ڈھونڈے، آپ تو کہتے ہیں ہم انڈیا کے ساتھ ایئر کوریڈور بنانے جا رہے ہیں، تو آپ کیجئے نا۔ یہ ابھی آپ کو 2 دن ہی نہیں ہوئے آپ کے ڈپٹی وزیر اعظم کو بیان دیے ہوئے، اور آپ ایران کے ذریعے دوبارہ پاکستان میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں پاکستان اور افغانستان کے امور سے متعلق، اور ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہیں، لیکن بشرطے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ تجارت چلتی رہے اور خون بھی پاکستان کا بہتا رہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ افغانستان کو اپنے رویے کے اندر سنجیدگی لانی ہوگی، کالعدم ٹی ٹی پی، کالعدم بی ایل اے اور ان جیسی مسلح جبہوں تنظیموں کو اپنی سرزمین سے نکالنا ہوگا، ان کے اگینسٹ کارروائی کرنی ہوگی، اس خطے کو امن دشمنوں سے پاک کرنا ہوگا، اور اس کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ افغان طالبان ہے، اور اگر امن اس خطے کے اندر لے کر آنا ہے تو اس کے اندر بھی افغان طالبان اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تو تمام وہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔